सामान जिसको हाथ लग गए, चोर बाजार है जो लूट रहे हैं। देखिए, मैंने बीबी साहिबा के और भुट्टो साहब के तकरीबन सब वायदे पूरे किए हैं, आप देखें। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से प्रोग्राम कैपिटल टॉक के साथ मैं हूं मसूद रजा। हामिद मीर साहब निजी मसरूफियत की वजह से आज ये प्रोग्राम नहीं कर रहे, लिहाजा इस प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझ पर हैं। आज ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाते वक्त मैं एक अजीब सी कैफियत का शिकार हूं। मुझे कुछ खुशी भी है और एक कुछ अफसोस भी हो रहा है। खुशी किस बात की हो रही है ये मैं आपको बताता हूँ और इसके लिए मैं आपको एक शॉर्ट सुनाता हूँ। Despite the challenges over the past decades, our economy has shown great resilience. It has maintained a positive rate of growth despite terrorism and natural disasters. Currently, the economy is showing signs of modest recovery. The GDP growth for 2011 and 12 has been at 3.7%. ये सदर साहब की तकरीर का एक छोटा सा इक़्तिबास था जिसमें उनका कहना यह था कि गुज़िश्ता अशरों में बहुत से मसाइल के बावजूद हमारी मईशत में बेहतरी हुई है, दहशतगर्दी और कुदरती आफात भी रहीं, लेकिन इसके बावजूद ग्रोथ हुई है इकॉनमी में। इसके साथ साथ वक्त के साथ हमारी मईशत बेहतर हो रही है। GDP ग्रोथ 3.7% पर आ गई है। इसी तकरीर में इन्होंने यह भी फरमाया कि फ़ीकस आमदनी बढ़ गई है, जो पहले $1,258 पर कैपिटा थी, वो अब $1,372 पर आ गई है। इसके साथ ये भी फरमाया इसी तकरीर में कि $25 अरब की हमारी बरामदात हो गई हैं। ज़र मुबादला जो पहले $10 अरब थे वो $15 अरब हो गए और उनका कहना ये था कि पाकिस्तान इस वक्त इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतरीन मुल्क है, बैरूनी सरमायाकारी यहाँ पर हो सकती है। बहुत खुशी हुई ये सब कुछ सुनकर, मगर जब मैंने नज़र डाली स्टेट बैंक के आदाद शुमार पर, उनकी रिपोर्ट्स पर, तो मैं एक परेशान हो गया। स्टेट बैंक की रिपोर्ट्स ये कहती है कि साल 2010-2011 में गैर मुल्की सरमायाकारी जो $1.98 अरब थी वो अब $68 करोड़ आ गई है। ये बराह रास्त सरमायाकारी की मैं बात कर रहा हूँ। एक बहुत शॉकिंग चीज़ थी और ये सरमायाकारी जो थी बराह रास्त सरमायाकारी अगर मुशर्रफ दौर में देखें तो ये तकरीबन 800 बिलियन से ज़्यादा सरमायाकारी थी। इसके साथ साथ और जब मैंने आगे देखा तो पता चला कि आदाद शुमार जो हैं वो कहते ये हैं कि 2011-2012 के दौरान गैर मुल्की सरमायाकारी 2010-2011 के मुकाबले में 65.6% कमी के साथ $68 करोड़ रही और बराह रास्त सरमायाकारी 50% कमी से $81 करोड़ 26 लाख पर आ गई है। और इसी रिपोर्ट में फिर आगे ये भी बताया गया कि जो इन्वेस्टमेंट है वो ना सिर्फ बैरूनी इन्वेस्टमेंट बल्कि जो मुल्क के अंदर सरमायाकार है वो भी इस वक्त मुल्क में सरमाया नहीं लगा रहा। इसी मामले पे बात करूंगा कि आखिर मैं सदर साहब की बात सुनकर खुश हो जाऊं या स्टेट बैंक की गुफ्तगू, स्टेट बैंक की रिपोर्ट देखकर उदास हो जाऊं। मेहमानों का तारुफ आपसे करा दूं। आज इस मामले पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नफीसा शाह साहिबा, मेंबर हैं फाइनेंस कमेटी की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, शीरीन अरशद साहिबा PMLN से, और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब, माहिर माशियात भी हैं और सियासत के हवाले से भी आप गुफ्तगू फरमाते हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। फ़र्रुख सलीम साहब, सबसे पहले आपकी तरफ, खुश होने वाली बातें हैं या उदास होने वाली बातें हैं? इसमें किस चीज़ पर एतबार किया जाए, किस पर एतबार ना किया जाए? क्या घोरक धंधा है, क्या हकीकत है क्या? मसूद साहब, सदर साहब ने, सदर पाकिस्तान ने जो हकायक बयान किए हैं, मैं उनसे इख्तलाफ करने की ज़रूरत नहीं रखता हूँ। मैं दो हकायक मज़ीद उनके अलावा आपके सामने रखता हूँ। पहली हकीकत तो ये है मसूद साहब कि मैं बहुत करप्ट हूँ और मैंने करप्शन के ज़ोर पे बड़ा माल बनाया है। ये पहली हकीकत। और दूसरी हकीकत ये है कि जो मेरी अगली पौध है, माई नेक्स्ट जनरेशन, जो मेरे बच्चे हैं, वो तो मुझसे भी कहीं ज़्यादा करप्ट निकले। अब अगर ये दो हक़ाइक़ आप सामने रखें तो आपको एक सोसाइटी का नक्शा सामने आता है, ऐसी सोसाइटी के जिसकी इखलाकी वैल्यूज़ जो हैं वो नहायती तेज़ी से गिर रही हैं। तो ये मामला क्या है? हमारी सोसाइटी में जो वैल्यूज़ हैं, जो सोसाइटल वैल्यूज़, कलेक्टिव वैल्यूज़ हैं, वो इतनी तेज़ी से क्यों गिर रही हैं कि इसका सोसाइटी की वैल्यूज़ का एक गहरा रिश्ता होता है हुकूमत की इक़्तिसादी पॉलिसी के साथ। हर इंसान जो है वो पैसे बनाना चाहता है।
اب پیسے بنانے کے دو طریقے ہوتے ہیں، یا تو محنت کا پیسہ ہو اور یا کرپشن کا پیسہ ہو۔ اب حکومت کی جو اقتصادی پالیسی ہوتی ہے، اگر تو وہ کرپشن کے پیسے کو انکریج کرتی ہے تو پھر وہ حال ہوتا ہے جو ہمارا ہو رہا ہے۔ اگر حکومت کی اقتصادی پالیسی جو ہے وہ ایسی پالیسیز لاتی ہے کہ جس میں محنت کو انکریج کیا جاتا ہے اور انکریجمنٹ دی جاتی ہے، تو پھر وہ حال ہوتا ہے جو ترقی یافتہ ممالک میں ہو رہا ہے۔ تو اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم نے جو اقتصادی پالیسی اس ملک میں بنانی ہے، اس نے محنت کو فروغ دینا ہے یا اس نے کرپشن کے پیسے کو فروغ دینا ہے؟ اب ہو رہا یہ ہے کہ ہر ممبر جو ہے سوسائٹی کا، اکانومی کا، وہ دیکھتا ہے کہ اس وقت پیسے کا بہاؤ کس طرف ہے۔ اگر پیسے کا بہاؤ جو ہے وہ ان لوگوں کی جانب جا رہا ہو جو کہ کرپشن میں انوالوڈ ہیں، اور ان لوگوں کی جانب نہ جا رہا ہو جو کہ محنت کرنے کے لیے تیار ہیں، تو پھر سوسائٹل ویلیوز گرتی چلی جاتی ہیں، اخلاقی ویلیوز میں ڈینٹ پڑ جاتا۔ گفتگو آپ نے سنی، سوسائٹی کی نہ صرف سوسائٹی کی ویلیوز ٹرکل ڈاؤن ہو رہی ہیں، نیچے جا رہی ہیں، بلکہ جو ہمارے سامنے اشاریے موجود ہیں، اقتصادی اشاریے موجود ہیں، وہ کچھ اور بتاتے ہیں۔ صدر صاحب کی تقریر کچھ اور بتاتی ہے، حقیقت ہے کیا؟ دیکھیں، بات ہم کچھ اور کر رہے تھے اور رخ کہیں اور چلا گیا ہے۔ ہم آتے ہیں پہلے اقتصادیت پر، اور میں آپ کی بات یا اسٹیٹ بینک کی بات یا صدر مملکت کی بات جو ہے، اس کو میں صرف یہ کہوں گی کہ ہمیں ایک حقیقت پسندانہ ایک رویہ رکھنا چاہیے، اور پاکستان کی جو اقتصادی اس وقت حالات ہیں یا معاشی حالات ہیں، اس کو ہم پس منظر رکھیں کہ دنیا کی اکانومی میں کیا ہو رہا ہے۔ آپ نے مشرف کی بات کی تو میں یہ بتاتی چلوں کہ مشرف کے زمانے میں لیکوڈیٹی بہت زیادہ تھی، اور وہ اس کا فائدہ جو ہے ساری دنیا کو ملا۔ یہ صرف نہیں ہے کہ مشرف نے کچھ کیا کہ یہ ہو گیا، اوورآل ایک اکنامک بوم تھا اس ماحول میں۔ اس وقت انہوں نے بات کی ترقیاتی ممالک کی، تو میں ہی از این ایکسپرٹ اور ان کو زیادہ مجھ سے پتہ ہوگا کہ ترقیاتی ممالک آر ریلنگ انڈر اکنامک شاکس۔ آپ کا اسپین دیکھیں، آپ کا پورچوگل دیکھیں، آپ کا گریس دیکھیں، آپ کا UK دیکھیں، آپ کا خود یونائٹڈ اسٹیٹس دیکھیں، وہاں کی اقتصادی حالات کچھ بہتر نہیں ہیں، اور جو دنیا کی جو پیسہ ہے وہ ان ممالک کے، یا جو اکنامک رخ ہوتا ہے وہ یہی ممالک جو ہیں G8 یا جو بھی ان کا بلاک ہے، وہ اس کو کنٹرول کرتے ہیں۔ تو اوورآل آپ کے دنیا میں ایک سلمپ آیا ہوا ہے۔ صدر صاحب کی بات جو ہے، اس لیے میں ان کو آگے بڑھاؤں گی کہ پاکستان میں گزشتہ جو 4 یا 5 سال رہے ہیں، اس میں ہم نے کئی شاکس دیکھے۔ ایک تو دنیا میں ایک سلمپ تھا، اس کے ساتھ اس ملک میں ایک بہت وشس قسم کی وار ہے، جس کو اس کے عوام اور ہم لوگ خود ایز اے ملک ہم اس کو فیس کر رہے ہیں، جس سے یہ ہوا کہ ہمیں فوج کو بہت زیادہ، ہمیں 100% انکریز کرنا پڑا اس حالت میں، جس حالت میں پیسہ تھا ہی نہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ایک رینٹیئر مینٹالٹی ہوتی تھی، ہمارے جنرلز آتے تھے، غیر ملک کے خلاف معاہدے کرتے تھے، اس میں جو کرپشن ہوئی، جو بد انتظامی ہوئی، وہ اس کو آپ کوئی اہمیت نہیں دیتی۔ آپ نے ایک بات کہی، کرپشن کی آپ بات کریں گے، میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں اور یہی سے بات کرتی ہوں۔ آپ کو کرپشن کے حوالے سے صرف یہ ایک بات کہوں گی کہ اگر ہمیں کرپشن پر ڈسکورس کرنا ہے تو لیٹس اسپیک آف کرپشن۔ اقتصادی بات کرنی ہے تو اس پہ آئیں۔ کرپشن کا ہم پس منظر 1960 سے لیں اور اس کو ہم پولیٹیکل جو کرپشن کی ریٹورک ہے اس کو سیپریٹ کریں، ایکچوئل جو کرپشن ہوتی ہے اور سسٹمک کرپشن ہوتی ہے، ہم سب پہ جو ہے وہ ایک جنرل ڈسکشن کریں، اور یہ ایک بہت ایک سمپل فارمولا ہے۔ دیکھیں، یہ بہت ایک ایزی، اگر ہم فاروق صاحب ایک بار پھر آپ کے پاس آؤں گا۔ فرمایا کہ جو مغربی ممالک ہیں وہاں ریسیشن ہے، وہاں ریسیشن کی جہاں تک میری ناقص معلومات ہیں، شاید وجہ یہ ہے کہ وہ اپنی محنت سے کماتے ہیں، ادھار پہ نہیں چلتے، ان کے پاس جو پیسہ ہے وہ ان کے اقتصادی جو ان کا پہیہ چل رہا ہے اس کی وجہ سے ہے، وہ مانگے کا پیسہ نہیں ہے۔ پاکستان کے اوپر ریسیشن نہیں آیا تو پاکستان کی کیا وجہ، اگر پاکستان بچا رہا تو اس کی کیا وجہ؟ اور فرمانا یہ بھی ہے کہ
یہ کر لیں. کرپشن جو ہے وہ اس کی بات کہیں اور کی جائے, اس کا کیا معیشت پر اثر نہیں پڑتا؟ میں آپ کے پاس بھی آؤں گا. بالکل جی دیکھیے 3 یا 4 دن پہلے موڈیز انویسٹر سروس جو دنیا کی انٹرنیشنل ایک ریٹنگ ایجنسی ہے جو دنیا بھر کے ممالک کی سوورن ریٹنگ نکالتی ہے, اس نے پاکستان کو گرا کے CAA1 کر دیا. اس کی ٹوٹل میں 20 ریٹنگ ہم 70ویں نمبر پہ پہنچ گئے ہیں. نبیبیا جیسا ملک, کیوبا جیسا ملک, نکاراگوا جیسا ملک, بہت سارے افریقن ملک, بوٹسوانا جیسا ملک, یہ سب ہم سے اوپر رہ گئے, سب ہم سے اوپر ہیں, ہم سب سے نیچے گرتے چلے جا رہے ہیں. آپ پچھلے 4-4.5 سال میں دیکھیے کہ 4 سال پہلے فی کس قرضہ جو ہے وہ 40,000 روپیہ فی کس ہر پاکستانی کے اوپر تقریباً 40,000 روپیہ قرضہ تھا. اب وہ 75 سے 80,000 روپیہ صرف 4 سال کے عرصے میں. جو قرضہ جات ہم نے پہلے 60 سالوں میں اکٹھے کیے تھے, 60 ایئرز میں, اتنے ہی قرضہ جات پچھلے 4.5 سالوں میں ہم نے اکٹھے کر ڈالے. اب دیکھیے 300 سے 350 کروڑ روپیہ روزانہ کا نیا چھاپا جا رہا ہے, اور اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے کہ 4 سال پہلے جو 50 روپے کی دال بک رہی تھی اب وہ 180 اور 200 روپے کی دال بک رہی ہے. آپ کی کرنسی جو تقریباً 50-55 روپے بھی تھی کچھ سال پہلے, اب 100 کی باتیں کر رہی ہے. یہ کرنسی کا گرنا جو ہے یہ آپ کو پورے ملک کی جو اقتصادی پالیسی ہے اس کا نچوڑ بتا دیتی ہے کہ آپ باقی دنیا کے مقابلے میں کہاں کھڑے ہیں. بے شک باقی دنیا میں بھی ریسیشن ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ان کے مقابلے میں جو ہمارے ملک کا حال ہوا ہے وہ آپ کو یہ کرنسی کا ریٹ بتاتا ہے. ٹھیک, آپ دیکھیں موجودہ صورتحال میں کیا کیا جا سکتا تھا, اس پر آپ سے بات کروں گا, مگر آپ کی طرف آؤں گا. شیری صاحبہ, یہ فرمائیں کہ بات کی گئی دہشت گردی کے خلاف جنگ کی, سیلابوں کی بات کی گئی. ہم نے دیکھا سیلابوں کے بعد جو ہماری کراپس ہوئیں وہ بمپر کراپس ہوئیں, ہم نے ایکسپورٹ بھی کی اور ریکارڈ پہ یہ چیز موجود ہے. دہشت گردی کے خلاف جنگ کی بات کریں تو حکومت کی جانب سے جو اعداد و شمار آتے ہیں 70 ارب ڈالر کا ہمارا نقصان بتایا جاتا ہے. اور اگر ہم بات کریں کرپشن کی, جو ہمارے پاس فگر آتی ہے 4 سالوں کی گزشتہ, وہ 90 ارب ڈالر ہے. اگر ہم ان 4 سالوں میں اس پر کنٹرول کر لیتے تو کیا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو ہمارا 8 سالوں کا نقصان ہوا, لگتا نہیں ہے کہ دہشت گردی کی جنگ کی وجہ سے ہماری معیشت تباہ ہو رہی ہے, ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے؟ ہمارا یہ بہت بڑا المیہ ہے مسعود صاحب, کہ جیسے نفیسہ بی بی نے کہا کہ جب بھی اکنامک پالیسی کا ذکر آئے تو ہمیشہ گورنمنٹ کے لوگ دے ٹاک اباؤٹ ٹیررزم, دے ٹاک اباؤٹ کہ جی فلانی ریسیشن ان ڈفرنٹ کنٹریز ہے. اس کا جواب میں پہلے بی بی کا دینا چاہوں گی. ایک بات کہ اکنامک جو ہمارے حالات ہیں ملک کے, اس کے ریزنز کیا ہیں, ہم ان کو پہلے سب سے پہلے دیکھیں. مین ریزن ہے الیکٹریسٹی, اینڈ نمبر 2 کرپشن. بی بی کہتی ہیں کہ کرپشن کو الگ ٹاپک ہے, وی کینٹ مکس اٹ ود اکانومی, اٹ از ناٹ پاسبل. آپ دیکھیں جس حکومت میں کرائٹیریا آف ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ از اینی کرپٹ پیپل, آپ سارے کیسز دیکھ لیں, کامرس سے NICL جو بھی دیکھ لیں, OGDC کے ہیڈز جو بھی لگے اب تک 4.5 سال میں سب کرپٹ لوگ لگے. ان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے تھے؟ نمبر 2 ہماری کتنی بدقسمتی ہے کہ اس دوران 3 اسٹیٹ بینک کے گورنرز بدلے. ہم وہ وقت تھا, ہمیشہ ایک طریقہ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ بینک گورنر جو ہے ہی از نیور ڈیفائننگ اباؤٹ جو ہمارے سٹاکس ہیں, ہمارے ریزروز ہیں. اب یہ ہے کہ گورنر ریزائن کر جاتے ہیں اور اب خود گورنر اسٹیٹ بینک کنفیس کر رہے ہیں یہ ملک کے حالات ہیں. دیکھیں جب ہم نے کوئی پالیسی نہیں بنائی, اب میں بی بی کی اس بات کا یہ بھی جواب دوں گی کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ بڑی کنٹریز میں ریسیشن, وی نو. اب تھائی لینڈ دیکھیں, چائنا دیکھیں, ویتنام دیکھیں, انہوں نے اپنے SMEs کو اسٹرانگ کر کے اپنی اکانومی کو ریز کیا. مجھے یہ بتایا جائے کہ جو گورنمنٹ ہے اس نے SME پالیسی کبھی بنائی. مجھے 2-3 دفعہ فیڈریشن میں فائنانس منسٹر صاحب ملے, میں نے ان سے یہی پوچھا, بجٹ سے بھی پہلے پوچھا کہ پلیز بیک بون ہے SME, آپ اس پہ توجہ دیں. اس کی کوئی توجہ نہیں. اور اس سے بجلی کی بات کرو تو پھر کہتے ہیں جی کرٹیسزم ہے, بجلی کی آپ بات سنیں. پنجاب بہت سارے سوال آپ کے ہو گئے, میرے خیال میں اتنے سارے سوالوں کا جواب ایک ساتھ دینا شاید اگر زیادہ سوال ہو جائیں گے تو مشکل. اب بجلی کے اوپر پنجاب گورنمنٹ کے جو ڈیولپمنٹ ہے وہ میرے سے ضرور پوچھیے. میں تو جی ان کو تھرو بیک کروں گی سوال. 60% آبادی ہے پنجاب میں. پنجاب میں وہ پنجاب کا سوال ہم پوچھ لیں گے. مجھے میرے آرگیومنٹ تھوڑا میرا آرگیومنٹ سن لیں نا, میرا فلو کیا ہے. ان کی آرگیومنٹ یہ ہے کہ جو کرپشن سے ریلیٹڈ ہے, اگر ان کی حکمرانی وہاں بہتر ہے تو کیا پنجاب کی اکانومی بہت بہتر ہے, بہت بوم کر رہی ہے, وہاں اوور ڈرافٹ نہیں ہے, وہاں ڈیفیسٹ نہیں ہے, پنجاب کی ہم بات الگ سے کر لیں گے, ان سے اس کا جواب بالکل مانگ لینا چاہیے, مانگنا چاہیے, سوال اٹھنا چاہیے. مگر ابھی بات ہو رہی ہے وفاق کی.
वफाक की गवर्नमेंट की बात हो रही है, पॉलिसीज की बात हो रही है। वफाक आइसोलेशन में नहीं होता, वफाक जो है वो एक मिलाप है यूनिट्स का। अगर आप स्ट्रक्चर समझे पाकिस्तान की फेडरेशन, पंजाब की खराब मईशत की वजह से मुल्क की मईशत खराब। मैं ये कह रही हूँ कि ओवरऑल मेरा जो पर्सपेक्टिव या आर्गुमेंट मैंने पहले कर दिया था कि ओवरऑल एक आपका स्लम्प है, आपके लोकल जो हालात हैं मैंने एक और बात जो मुझे कहनी थी कि हम जिसको कहते हैं पॉलिटिकल इकोनॉमी, कि मईशत और सियासत को हम सेपरेट नहीं कर सकते, और जो मुल्क सो मोटो पर और स्टे ऑर्डर्स पर चले और हुक्मरान जो हैं जिनको एक पॉपुलर मैंडेट हो, उनके मुख्तलिफ तरीके से, मैं एक इदारे को नहीं कहती, उसमें कई और एलिमेंट्स भी हैं, उनको बार बार रोका जाए काम करने के लिए, तो वो भी उस चीज़ को अफेक्ट करता है। अच्छा, तो ये भी OGDCL का अगर सरबराह मुकर्रर होता है और ज़ाब्ते के खिलाफ होता है तो उस पर कोई ना बोले, ठीक है, वो एक आपके पास आजाद अगर स्टील मिल की रिश्कारी का मामला होता है, NICL स्कैंडल होता है, दीगर मामलात होते हैं, तो क्या अदालत नहीं, बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को जिसको 2/3 मेजॉरिटी हो, उसको अगर आप डिसमिस कर लें तो मैं तो कुछ नहीं, लेकिन दुनिया उसको जो कह रही है वो भी आप देख लें। तो आइन की बात माने ना सियासी आइन की बात मानी है, हमारा मौक़िफ़ है, हमारा एक उसूली मौक़िफ़ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, और जो हम तो कहते हैं हमने आइन को प्रोटेक्ट किया है। जहाँ तक इनकी बात हो रही है कि बाकी अगर हम अगेन दूसरे मुल्कों में देख लें, उन्होंने कहा कि इतना इंक्रीज हुआ है डिफिसिट, तो हम लुक एट द डेट, जो एक्सटर्नल डेट होती है, आप जापान की देख लें कि कितनी डेट है, या टैक्स टू डेट रेशो कितना है, तो हम सारे मुल्कों के अगर इक़्तिसादी करें, मसला है, बिल्कुल मसला है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी देखें कि इन हालात के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने जितने सोशल सेफ्टी नेट्स दिए शायद तारीख में किसी और हुकूमत ने नहीं दिए। एक सवाल का मुझे जवाब देते हैं ताकि बात मुख्तसर करके मैं आगे भी बढ़ूं, कि एहतसाब कमीशन ये कहता है कि रोज़ाना 800 अरब डॉलर की करप्शन हो रही है। अगर आप इसे कैलकुलेट करें तो 90 अरब डॉलर बन जाते हैं। जो हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपना कुछ गंवा चुके हैं वो 70 अरब डॉलर है। तो करप्शन इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला हुआ या दहशतगर्दी सबसे बड़ा मसला हुआ? आपसे जब बात की जाती है, हुकूमत के किसी भी शख्स से बात की जाती है, वो कहते हैं जी हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, इसलिए हमारी मैं वही कहती हूँ ना कि अगर हम इस करप्शन को लेट्स लुक एट सूबों को देखें, ठीक है, अच्छा। और उसमें इसका हिस्सा हम देख लें कि पंजाब का उसका कितना हिस्सा है। करप्शन मसला नहीं, वो नहीं, करप्शन बिल्कुल मसला है, लेकिन करप्शन को आप जिस एंगल से देख रहे हैं उसको मैं समझती हूँ कि उसमें आप एक स्पिन दे रहे हैं। करप्शन इज एन इशू, लेकिन करप्शन सिस्टमिक है। जितनी भी आप पाकिस्तान के ऊपर जितनी रिपोर्ट्स आई हैं उसमें करप्शन कहाँ पाई जाती है? इदारों में पाई जाती है, जिसमें कौन कौन से इदारे हैं? पुलिस है, जुडिशरी है, लोअर कोर्ट्स हैं, ये सारे इदारे। आपका हेल्थ निज़ाम है, रेलवे है, रेलवे है, स्टील मिल है, NICL है, OGDC है। मैं बिल्कुल इससे देखें, आपके एक रिपोर्टर हैं जिन्होंने एक रिपोर्ट दी और ये उन्होंने एक बहुत ग्रोस किस्म की एक फिगर दी कि पता नहीं कितने अरब की करप्शन है। उसमें उन्होंने ये साइट किया कि टैक्स टू GDP रेशो में भी इसलिए है कि करप्शन है। उन्होंने ये कहा कि ये बड़े इदारे जो हैं ये लॉस में जा रहे हैं, इसलिए करप्शन है। आप मुझे इनका लिंक बता दें कि अगर एक इदारा सपोजिंग PIA लॉस में जा रहा है तो उसका आप करप्शन से लिंक बता दें। उसके कई और वजूहात हो सकते हैं। उसका हो सकता है वजह ये भी है कि आपके इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस आपके बढ़ गए, गलत मैनेजर्स को तैनात करना, गलत सरबराहों को तैनात करना, पॉलिसियों को लेके चलना, और अगर और एहतसाब ब्यूरो, आपका अपना एहतसाब ब्यूरो अगर कहता है कि 800 अरब डॉलर निकल रहे हैं रोजाना, तो फिर हम क्या कह सकते हैं? ब्रेक लेना, ब्रेक के बाद आते हैं और इस बात को आगे बढ़ाते हैं। जैसे मैंने कहा कि इसको आप स्टडी करें कि कहाँ लीकेजेस हो रहे हैं। मैं तस्दीक करना चाहूंगा, 8 अरब रोजाना निकल रहे हैं। किस एरिया में लीकेजेस हो रहे हैं, कहाँ हो रहे हैं, अगर उसको हम ब्रेकअप करेंगे तो शायद हमें एक पर्सपेक्टिव में, हम चीज़ों को एक गलत उसमें लेके आ रहे हैं। करप्शन बिल्कुल है, लेकिन ये आज से नहीं थी, ये शुरू से करप्शन है। और करप्शन के अगर इनकी हुकूमत थी या मुशर्रफ की हुकूमत थी, उसका मतलब ये नहीं कि वहाँ बिल्कुल कोई करप्शन थी। तो और जैसे ये 800-900 अरब की आपने बात की, और अगर
हम इदारों पर ये करप्शन कैलकुलेट करें, व्हाटएवर, वो तो पता नहीं कितने कितने वो कोट करते हैं। वो आखिर आपका इदारा ही कर रहा है, और शायद ये कोई जवाब नहीं हो सकता कि अगर दूसरों ने गलत किया, हमसे पहले वालों ने गलत किया, हम भी गलत कर रहे हैं, तो हमें शुरू से बात करनी चाहिए, सारी बात करनी चाहिए। अब तक की जो गुफ्तगू हुई उसका एक खास मकसद था, मैं जहां तक आपको लेकर आना चाहता था। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे और आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, बताने की कोशिश करेंगे कि इस तरह जब मईशत तबाह होती है, जब इदारों में इस्तेहकाम नहीं होता, जब मुल्की इदारे करप्शन की वजह से या बदइंतज़ामी की वजह से तबाही की तरफ जा रहे होते हैं, तो इसका असर किस पे पड़ता है और किस तरह से पड़ता है, एक ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक।